70 साल पाकिस्तान की फिल्मी तारीख में कई हीरोइन ने अपना आप मनवाया, मगर जिस अदाकारा ने मसलसल हीरोइन बनने का एजाज़ अपने नाम किया है वो नाम शबनम का है। शबनम एक खूबसूरत शक्ल की अदाकारा थीं। यही उनकी खूबी उन्हें रानी की तरह बाकी अदाकाराओं में मुमताज़ करती है। वो उनका इंतहाई खूबसूरत और मुतनासिब जिस्म था जिस पर हर किस्म का लिबास खूब जचता था। बंगाली ब्यूटी शबनम पाकिस्तान की उर्दू फिल्म में बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज्यादा कामयाब तरीन अदाकारा साबित हुई, जिन्होंने कई बड़ी फिल्मों में किरदार निगारी की। शबनम पाकिस्तान की वो वाहिद अदाकारा हैं जिन्होंने मसलसल 3 दहाइयों तक बतौर हीरोइन जलवागर होने का एजाज़ अपने नाम किया। बंगाल से आई शबनम ने एक कामयाब और बावकार फिल्मी करियर गुजारा। एक खास अरसा फिल्मों में नाम कमाने के बाद वापस बंगाल जाकर दोबारा एक खामोश जिंदगी गुजारी। शबनम 17 अगस्त 1942 को बांग्लादेश के एक हिंदू घराने में पैदा हुई। वालिदैन ने उनका नाम सरना रखा। शबनम को अदाकारी करने का बिल्कुल शौक नहीं था, हत्ता कि पहली फिल्म में काम करने से पहले शबनम ने कोई फिल्म देखी भी ना थी। अलबत्ता शबनम को रक्स करने का बहुत शौक था। शबनम के वालिद नानी बासत चाहते थे कि उनकी बेटी फिल्मों में काम करे। अपने वालिद की इस ख्वाहिश पर शबनम ने फिल्मों का रुख किया। शबनम के वालिद नानी बासत के दोस्त फिल्म साज ने शबनम को फिल्म में मुतारिफ कराया। ये फिल्म ढाका ही में बनती रही। फिल्म में शबनम को फिल्म के गाने पर रक्स करने का मौका मिला। जब ये फिल्म रिलीज हुई तो इसे काफी पजीराई मिली। कुछ लोगों ने फिल्म साज एहतशाम को शबनम को बतौर फिल्म हीरोइन कास्ट करने का मशवरा दिया। एहतशाम ने अपनी अगली फिल्म चंदा में शबनम को मुआवन अदाकारा का रोल दिया। ये एक उर्दू फिल्म थी जिसने बॉक्स ऑफिस पर बहुत पजीराई हासिल की। 60 का अशरा पाकिस्तानी फिल्मों के अरूज का ज़माना समझा जाता है। दौर में तफरीह का वह जरिया फिल्म ही समझा जाता था, इसलिए हर तबके के लोग फिल्में देखते थे। कौमी ज़ुबान उर्दू की फिल्में पूरे मुल्क में ज़ौक़ व शौक़ से देखी जाती थीं, जबकि बंगाली फिल्में सिर्फ मशरक़ी पाकिस्तान ही में पसंद की जाती थीं। शबनम की मादरी ज़ुबान चूँकि बंगाली थी तो उन्हें उर्दू फिल्मों में काम करने में काफ़ी मुश्किल पेश आई। उनकी इब्तदाई फिल्मों की डबिंग की, मगर आहिस्ता आहिस्ता शबनम ने उर्दू भी सीख ली थी। उन्होंने 5 बरसों तक मशरक़ी पाकिस्तान में काम किया। इस दौरान उनकी 9 फिल्में रिलीज हुईं, जिसमें चंदा, तलाश और दर्शन कामयाब रहीं। शबनम ने 1964 में मौसीकार रोबन घोष से शादी कर ली, जो कि ताहयात कायम रही। 5 साल तक मशरक़ी पाकिस्तान में काम करने के बाद शबनम ने अपने शोहर रोबन के साथ मगरबी पाकिस्तान का रुख किया। इस दौर में ज़ेबा, दीपा और अदाकारा नानी उर्दू फिल्मों की सफ़े अव्वल की अदाकारा समझी जाती थीं, लेकिन शबनम ने इन तमाम अदाकाराओं के होते हुए अपना मुनफरद मकाम पैदा किया। मगरबी पाकिस्तान में उन्होंने सबसे पहले वहीद मुराद की फिल्म समंदर में काम किया। शबनम इस फिल्म में वहीद मुराद के साथ बतौर मरकजी हीरोइन नजर आईं। इस फिल्म ने सिल्वर जुबली मनाई थी और 37 हफ्तों तक सिनेमा घरों की जीनत बनी रही। इसी साल उनकी अदाकार नदीम बेग के साथ फिल्म तुम मेरे हो रिलीज हुई थी। और शबनम की पहली फिल्म थी। बाद अज़ां इस जोड़ी ने एक दहाई तक पर्दा स्क्रीन पर राज किया। इब्तदा की 1.5 दर्जन फिल्मों में शबनम को बड़े बड़े हीरो के साथ कास्ट किया गया, जिनमें वहीद मुराद, सुदेर, नदीम बेग, एजाज दुरानी और कमाल वगैरह शामिल हैं। लेकिन सिर्फ वहीद मुराद के साथ फिल्म अदलीब को ही कामयाबी हासिल हो सकी। इस फिल्म में शबनम पर अक्स बंद किया गया गाना प्यार करके हम बहुत पछताए को बहुत पजीराई हासिल हुई। अदाकारा शबनम को सबसे ज्यादा शोहरत एजाज दुरानी की फिल्म दोस्ती से मिली। इस फिल्म ने डायमंड जुबली मनाई थी। ये फिल्म 1971 में रिलीज हुई थी। फिल्म दोस्ती की शूटिंग लंदन में की गई थी। ये फिल्म बिरोज ईद उल फितर 7 फरवरी 1971 को रिलीज हुई। फिल्म दोस्ती ने बॉक्स ऑफिस पर बेमिसाल कामयाबी हासिल की। शबनम इस फिल्म के बाद सफ़े अव्वल की अदाकारा बन के सामने आई। शबनम अब कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ती रही थी। हर साल उनकी कामयाब फिल्में रिलीज हो रही थी, जिससे उनकी शोहरियत में मसलसल इजाफा होता जा रहा था। 1972 में मोहम्मद अली के साथ बनाई गई फिल्म मेरे हम सफ़र में शबनम को बहुत पजीराई हासिल हुई। इस फिल्म ने गोल्डन जुबली मनाई थी, जबकि 1973 के साल इनकी 2 सुपरहिट फिल्में घराना और अनमोल रिलीज हुई थीं। फिल्म अनमोल ने शबनम को बहुत ज़्यादा अनमोल बना दिया था। इस फिल्म में अदाकार शाहद पहली दफ़ा शबनम के हीरो बने थे। अनमोल एक डायमंड जुबली फिल्म थी जो 117 हफ्तों तक सिनेमा घरों की जीनत बनी रही। शबनम ने अदाकार शाहद के साथ 1.5 दर्जन फिल्मों में काम किया, जिनमें अनमोल, उफ ये बीवियां, घराना, जीनत, तलाक, शम्मा मोहब्बत
اور ابھی تو میں جوان ہوں بہت زیادہ سپر ہٹ ہوئی۔ 1974 کے سال شبنم کی سب سے زیادہ شہرت کمانے والی فلم دل لگی ریلیز ہوئی، جس سے ندیم اور شبنم کی لازوال جوڑی سامنے آئی۔ ندیم اور شبنم کو باکس آفس پر کامیاب جوڑی تسلیم کیا جاتا ہے۔ 60 کی دہائی میں ریلیز ہونے والی فلموں میں دونوں کو پذیرائی نہیں مل سکی، لیکن فلم دل لگی نے انہیں بام عروج پر پہنچا دیا تھا۔ انجمن اور سلطان راہی کی جوڑی کے بعد ندیم بیگ اور شبنم کی جوڑی کو کامیاب ترین جوڑی سمجھا جاتا تھا۔ دل لگی فلم ساز اسلم ڈار کے کیریئر کی بہترین رومانٹک اور میوزیکل فلم تھی۔ فلم میں نور جہاں، مسعود رانا اور مہدی حسن جیسے موسیقاروں نے نغمہ گاری کی تھی۔ فلم دل لگی نے پلاٹینم جوبلی منائی تھی۔ فلم کے تمام گانے سپر ہٹ تھے، لیکن مہدی حسن کے گانے ہم چلے اس جہاں کو غیر معمولی شہرت نصیب ہوئی۔ ہم چلے اس جہاں سے۔ شبنم شہرت کے 7ویں آسمان تک پہنچ چکی تھیں۔ فلم سازوں کے لیے شبنم اور ندیم پہلی ترجیح بن چکے تھے۔ ہر سال شبنم کے نہ صرف کامیاب بلکہ ڈائمنڈ جوبلی فلمیں ریلیز ہوتی تھیں، جن میں سے 90% ان کے ہیرو ندیم بیگ ہی ہوا کرتے تھے۔ شبنم کے لیے یہ ایک تاریخی بات تھی کہ وہ اداکارہ جن کو اردو بولنی نہیں آتی تھی، آج اردو فلموں کی سب سے کامیاب ترین ہیروئن بن چکی تھیں۔ 1972 میں فلم بندگی کے بعد شبنم نے اپنے شوہر کے کہنے پر وحید مراد کے ساتھ کام کرنا چھوڑ دیا۔ بعد میں شبنم نے بتایا کہ وحید مراد کی جانب سے ایک ناگوار چیز ہوئی تھی، جس کی وجہ سے ان کے شوہر روبن نے وحید مراد کے ساتھ کام کرنے سے روک دیا تھا۔ 6 سال تک شبنم نے وحید مراد کے ساتھ کام نہیں کیا۔ وحید مراد کے آخری دور میں شبنم نے ان کی چند فلموں میں کام کیا، مگر وہ وحید مراد کے زوال کا زمانہ تھا۔ 1975 کے سال شبنم کی 2 ڈائمنڈ جوبلی فلمیں اناڑی اور پہچان ریلیز ہوئیں۔ ایک ہی سال میں 2 ڈائمنڈ جوبلی فلموں کا ریلیز ہونا ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ ندیم اور شبنم کی جوڑی نے فلم سازوں کو مالا مال کر دیا تھا۔ فلم اناڑی نے ڈائمنڈ جوبلی منائی تھی اور 104 ہفتوں تک سینما گھروں کی زینت بنی رہی۔ اس فلم میں مصطفیٰ قریشی نے ندیم کے مد مقابل ویلن کا کردار ادا کیا، جبکہ فلم پہچان کی کاسٹ میں اداکارہ شبنم، ندیم بیگ، کوی خان، سبیحہ خانم اور منور سعید شامل تھے۔ یہ فلم 121 ہفتوں تک سینما گھروں کی زینت بنی رہی۔ فلم پہچان میں نہید اختر کا گانا اللہ ہی اللہ کیا کرو، دکھ نہ کسی کو دیا کرو بہت مشہور ہوا۔ 1976 کے سال پھر شبنم کو 2 ڈائمنڈ جوبلی فلم تلاش اور آج اور کل ریلیز ہوئیں۔ فلم تلاش میں شبنم ندیم کے ساتھ نظر آئیں، جبکہ فلم آج اور کل میں راحت کاظمی کی ہیروئن بنی۔ دونوں فلمیں 176 ہفتوں تک سینما گھروں کی زینت بنی رہی۔ 1977 کا سال شبنم کے انتہائی عروج کا سال تھا۔ اس سال نہ صرف شبنم اور ندیم بلکہ پوری لالی ووڈ کی فیورٹ فلم آئینہ ریلیز ہوئی۔ اس فلم نے کئی ریکارڈز توڑ دیے تھے۔ فلم آئینہ سب سے زیادہ دیکھی جانے والی اردو فلم ہے۔ یہ فلم 18 مارچ 1978 کو کراچی کے سینما گھروں میں ریلیز ہوئی۔ فلم آئینہ 4 سال 9 ماہ 27 دن 1982 تک سینما گھروں کی زینت بنی رہی۔ فلم کی کاسٹ میں شبنم اور ندیم کے علاوہ بہار بیگم اور ریحان خان کاسٹ کا حصہ تھے۔ فلم کا میوزک شبنم کے شوہر روبن نے ہی ترتیب دیا تھا۔ فلم کے تمام گانے سپر ہٹ تھے، مگر گانا مجھے دل سے نہ بھلانا کو غیر معمولی شہرت حاصل ہوئی۔ شبنم کی شہرت ان کے کیریئر کے اختتام تک اسی طرح رہی جس طرح پہلے تھی۔ آنے والے دنوں میں شبنم کی کامیاب فلموں میں ہم دونوں، آواز، سہیلی، انتخاب، پاکیزہ، نہیں ابھی نہیں، قربانی اور دہلیز شامل ہیں۔ شبنم نے 3 دہائیوں تک اردو فلموں پر راج کرنے کے بعد 90 کی دہائی کے آغاز میں واپس اپنے ملک جانے کا فیصلہ کر لیا۔ انہوں نے اپنے کیریئر میں کئی ریکارڈز قائم کیے۔ شبنم پاکستان کی انڈسٹری میں سب سے زیادہ ڈائمنڈ جوبلی منانے والی اداکارہ ہیں۔ پوری 70 سالہ لالی ووڈ کی تاریخ میں 23 فلموں نے ڈائمنڈ جوبلی منائی ہے، جس میں سے 12 فلموں کی ہیروئن شبنم ہے۔ انہوں نے سب سے زیادہ 13 ایوارڈز اپنے نام کیے۔ بنگلہ دیش واپسی پر شبنم نے کچھ بنگالی فلموں میں بھی کام کیا، جسے بنگلہ دیش کی بہترین فلمیں قرار دیا جاتا ہے۔ اداکارہ شبنم کی آخری فلم اولاد کی قسم تھی، جو کہ 1997 میں ریلیز ہوئی۔ شبنم نے اس کے بعد مکمل طور پر فلمی دنیا کو خیر آباد کہہ دیا اور اپنی خاموش زندگی گزارنا شروع کر دی۔ شبنم اور روبن کا ساتھ 2016 تک قائم رہا۔ 2016 میں روبن اپنے خال کے حقیقی سے جا ملے۔ ان دونوں کا ایک بیٹا رونی گھوش ہے۔ شبنم 2012 اور 2017 میں 2 دفعہ پاکستان آئی، جن میں انہوں نے اپنے ساتھی اداکاروں کے ساتھ ملاقات کی اور سنہرے دنوں کو یاد کیا۔ شبنم اپنی فیملی کے ساتھ بنگلہ دیش میں مقیم ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں لمبی عمر عطا کرے، آمین۔